अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं सलाम बेंगलोर। चामराजपेट के पादरायनपुरा में अल-तैयबा टूर एंड ट्रैवल्स की दूसरी शाख की इफ्तिताह अमल में आई। इस मौके पर अल-तैयबा टूर एंड ट्रैवल्स के ज़िम्मेदार अशरफ अली ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इस नई शाख के अहम मकासद और ख़िदमात पर रोशनी डाली। बताते हुए कहा कि ये शाख अवाम को जदीद और मियारी सफरी सहूलतें फराहम करेंगी। अशरफ अली ने यह भी वजाहत की है कि इस शाख में जदीद सहूलतों का ख्याल रखा गया है और ये बेहतरीन कस्टमर सर्विस फराहम करने के लिए तैयार है। इस इफ्तिताह के ज़रिए अल-तैयबा टूर एंड ट्रैवल्स अपनी खिदमात को मज़ीद बेहतर बनाने और अवाम की सफरी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए एक और क़दम उठा रहा है। मज़ीद मालूमात और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अशरफ अली अल-तैयबा टूर्स इंटरनेशनल से बात कर रहा हूँ। ये हमारी शुबाई नगर में एक हेड ऑफिस है, तो हमारी यहाँ पर ब्रांच शाख ओपन हुई है पादरायनपुरा में 4th क्लास मौला शादी महल के पास ये ओपन हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से जो है बहुत से हाजियान जो है रब्ता कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आज के दिन जो जुमा के दिन ऑफिस ओपन हुई है। कितने साल से अल-तैयबा? 2015 से 2015 से हम खिदमत अंजाम दे रहे हैं। पादरायनपुरा में खोलने का मकसद क्या है सर? यहाँ की आवाम जो है बहुत से आदमी जो है यहाँ से जाना चाह रहे हैं और कॉन्टेक्ट्स में हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये भी जाना चाह रहे हैं, ये इसलिए जो हम लोग जो है ये ऑफिस ओपन किए। यहाँ पर कौन रहेंगे? यहाँ पर हमें ज़बीउल्लाह भी रहेंगे, हमारे जैद रहेंगे, रेहान रहेंगे, मैं भी रहूँगा इंशाल्लाह। तो बताइए सर, अकोमोडेशन कैसे रहेंगे? हम अकोमोडेशन बोले तो मक्के में 350 मीटर 350 से 400 मीटर रूम है और मदीने में 100 से 150 मीटर कमरे में रूम रहेंगे। 3 स्टार 4 स्टार होटल रहेंगे। खाना पीना सब जो है हमारा बेंगलुरु का स्टाइल है अल्हम्दुलिल्लाह। और ज़ियारत है, मक्के की ज़ियारत है, मदीने की ज़ियारत है और जुलाना चाहे कुमरा कनेक्टिंग फ्लाइट भी रहेगी और डायरेक्ट फ्लाइट भी रहेगी, दोनों फ्लाइट हैं। उम्रा का पैकेज क्या चल रहा है सर? अभी हमारा कनेक्टिंग जो है 85 ले रहे हैं हम लोग और डायरेक्ट फ्लाइट जो है 95 है। हज उम्रा के अलावा दूसरे कुछ आपके पैकेज रहेंगे यहाँ? हमारा दुबई पैकेज है, बगदाद है, अभी हम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू करने वाले हैं बगदाद का भी। क्या क्या सर्विस रहेगी आपकी अल-तैयबा की जानिब से? हमारी जानिब से जो वीज़ा असिस्टेंस है, पासपोर्ट भी अगर से कोई बनाना चाहा तो वो भी है, मनी एक्सचेंज है, अगर से कुछ सऊदी रियाल चाहिए तो वो भी हमारे यहाँ हम दे रहे हैं और पासपोर्ट भी जो है हम बना रहे हैं, एयर टिकट भी है। पूरा एक बजट पैकेज है सर आपका? जी हाँ। क्या कहना चाहेंगे आवाम के लिए? इंशाल्लाह जल्द से जल्द आकर हमारे से रब्ता करें। हमारा नंबर जो है स्क्रीन पर रहेगा, इंशाल्लाह हमारे से रब्ता करें। इंशाल्लाह हम बेहतर से बेहतर सर्विस देने का इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे। बस। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद ज़बीउल्लाह जी, मैं जो है अल-तैयबा टूर इंटरनेशनल की तरफ से एक खादिम हूँ। क्या मकसद है सर पादरायनपुरा में खोलने का? सर हमारा पादरायनपुरा में खोलने का मकसद ये है कि बहुत से हाजी यहाँ से आकर हमारी हेड ऑफिस को जो है कांटेक्ट करते थे, हेड ऑफिस से आकर जो है रब्ता करते थे, फिर उनको जो है हमें वहाँ से उनको खिदमत देते थे, मगर उनको आना जाना ज़रा उनको बहुत बार होता था। इस वजह से हमारा कई सालों से
ये कोशिश में थे कि हमारा जो हाजी यहाँ से हमारे राब्ते में वहाँ पर आ रहे, बार बार उनको आना जाना तकलीफ़ होने की वजह से हम जो है कई महीनों से कोशिश में थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने जी यहाँ पर एक हमें एक हाफिज़ खोलने का मौका दिया, तो हमने जो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर एक हाफिज़ ओपन किए हैं। तो कैसा सर, पब्लिक का रिस्पांस कैसा है सर? अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो है 2015 से हमारा जो है ग्रुपों को लेकर जाना आना हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छे अंदाज में हमारा खिदमत जो है हाजियों के साथ हैं, और जो है जितना हो सके हमें दिलो जान से अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह बताते हैं ये कारोबारी सिलसिला भी है और ये खिदमत का भी अंजाम है। सबसे पहले मैं तमाम आवाम नास से कहना चाह रहा हूँ, जो जितने भी हाज़िरीन देख रहे हैं उनसे ये कहना चाह रहा हूँ कि भाई हमारा जो है कारोबारी इरादा कम है, ज़्यादा से ज़्यादा जो है हाजियों को अपनी तरफ से जो है दिलो जान से अच्छी खिदमत दें। हमें जो है उनके लिए जिस तरह अगर कोई 4-5 हाजी आ रहे हैं, अगर उसमें कोई बेवा औरत भी हैं, कोई गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके लिए हमें रियायत भी रखे हुए हैं। जिस तरह मस्जिद के उलमा किराम हैं, हुफ़ाज़ किराम हैं, मुअज़्ज़िन हज़रात हैं, इन लोगों के लिए भी हमारे तरफ से रियायत का जो है इंशाअल्लाह मौका दिया जाएगा जी। और जितना हो सके इंशाअल्लाह जितने भी लोग देख रहे हैं तमाम से जो है गुजारिश है जल्द से जल्द आकर हमारे से रब्ता करें इंशाअल्लाह। स्क्रीन पर जो नंबरात आ रहे हैं वो नंबरात से हमारे जो है 24 आवर्स हमारे जो है इंशाअल्लाह रब्ते में रहेंगे इंशाअल्लाह। इस ऑफिस में अगर किसी से कांटेक्ट करना चाहे जी मैं मौजूद रहूँगा इंशाअल्लाह। अशरफ अली साहब जी इंशाअल्लाह अक्सर जो है ये इनका जितने भी जो ये ज़िम्मेदार हैं ज़िम्मेदारी है अशरफ अली साहब की है। इंशाअल्लाह इनके गैर मौजूदगी में वो ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर आहिल रहेगी इंशाअल्लाह, पूरी मैं निभाऊंगा इंशाअल्लाह। लोकेशन क्या मेरा नाम मोहम्मद ज़बीउल्लाह है। लोकेशन क्या है? ये पादरैन हॉस्टल मेन रोड पादरैनपुरा 4th क्रॉस नियर मौलाश फंक्शन हॉल मौला शादी महल। टाइमिंग क्या रहेगी सर ऑफिस की? सुबह में 10:30 बजे से रात के 11:30 बजे तक की टाइमिंग है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम हजरात की दुआओं से और तमाम जो है हाजियों की जो है फ़िक्रों की वजह से अल्लाह पाक ने यहाँ पर हाफिज़ खोलने का मौका दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस मोहल्ले के ज़िम्मेदार मस्जिद नूरानी के जो है ख़तीब व इमाम हैं मुफ्ती असग़र अली साहब, जो हमारे भी वो उस्ताद रहे हैं, बहुत अच्छे उस्ताद मोहतरम हैं। तो उनकी जो है उनकी जानिब से यहाँ पर आना हुआ जी, फिर वो बात हुई अल्हम्दुलिल्लाह 10-15 मिनट की इस लाइन से सिलसिले से बात हुई, फिर दुआ हुई अल्हम्दुलिल्लाह। उनकी दुआओं से हाफिज़ का आगाज़ हुआ। अल्लाह ताला हादी है, वल्लाहु यहदी मन यशा। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है वल्लाहु यहदी मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है सीधे रास्ते की हिदायत देता है। तो रास्ता दिखाना और रहबरी रहनुमाई करना ये अल्लाह ताला की सिफ़त है, और इस सिफ़त को जो बंदा अपने अंदर पैदा कर ले वो बहुत ही मुबारक आदमी है, बहुत ही मुबारक बंदा है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी अल्लाह ताला के हुक्म से रहबरी रहनुमाई फरमाते थे, और अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात तय्यबा रहबरी और रहनुमाई में गुजार दी। भटके हुओं को रास्ता बताया, भूले हुओं को रास्ता बताया। तो रास्ता बताना और रहबरी और रहनुमाई करना अल्लाह, रसूलुल्लाह और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और दुनिया में तमाम नेक बंदों की ये सुन्नत रही है। और रास्ता जो बताता है, हिदायत रहनुमाई जो करता है, वो चाहे किसी भी मज़हब का आदमी हो वो बहुत अच्छा समझा जाता है और उसके लिए दिल से दुआएं निकलती हैं। आप किसी शहर में, किसी अजनबी शहर में जहां आप पहली बार गए हों, वहां जब आप जाते हैं और किसी जगह का आपको एड्रेस मालूम नहीं होता है, आप परेशान होते हैं। वहाँ की लैंग्वेज आपको मालूम नहीं, वहाँ की गलियाँ और सड़कें आपको नहीं मालूम। तो ऐसी जगह पर अगर कोई आपको एड्रेस बता दे या एड्रेस जहाँ जाना है उस घर तक आपको पहुँचा दे, तो आप दिल पर हाथ रखकर बोलिए कि आपके दिल से दुआ निकलती है या नहीं। तो ये जो ऑफिस है ये रास्ता बताने के लिए, रहबरी के लिए और रहनुमाई के लिए ये ऑफिस खोली जा रही है, और वो भी मुक़द्दस मकामात पर पहुंचने के लिए जहां इंसान की आखिरी ख्वाहिश यही होती है। एक आदमी हर चीज़ से माला माल हो गया, घर भी बना लिया, शादी भी हो गई, बाल बच्चे भी हो गए, सारी ख्वाहिशें उसकी पूरी हो गईं,
لیکن ایک خواہش وہ کیا کہتا ہے، اے اللہ مرنے سے پہلے تو اپنا گھر کا دیدار کرا دے۔ تو اس مقام مقدس تک پہنچنے کے لیے راستہ بتانا اور رہبری کرنا یہ بہت اہم کام ہے، یہ آسان کام نہیں ہے، یہ اتنا پیچیدہ کام ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَجَعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا۔ اوپر سے اس کا ترجمہ اب دیکھیں گے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کی بنیاد اٹھا رہے ہیں، حضرت اسماعیل اپنے والد کا ساتھ دے رہے ہیں، اور دل دل میں اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کر رہے ہیں، ربنا تقبل منا، اے ہمارے پروردگار ہماری اس خدمت کو قبول فرما لے۔ اس کے بعد کیا ہے، ربنا وجعلنا مسلمین لک، حضرت ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں اے میرے پروردگار مجھے اور میرے بیٹے کو دونوں کو اپنا فرما بردار بنا لے۔ وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اور میری نسل میں ایک ایسی امت پیدا فرما جو تیری بالکل فرما بردار ہو۔ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا۔ اب اس ٹاپک کو میں بیان کرنا چاہتا ہوں، رہبری اور رہنمائی۔ حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی، اس کے بعد اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ اے میرے خلیل آپ اس گھر کا طواف کیجئے، حج کیجئے، لوگوں میں اعلان کر دیجئے کہ لوگ دور دراز سے اپنی اونٹنیوں پر سواریوں پر آئیں اور اس کا طواف کریں۔ وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اعلان کرو اور حج کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اے اللہ میری آواز لوگوں تک کیسے پہنچے گی؟ اللہ نے فرمایا تیرا کام آواز لگانا ہے، میرا کام پہنچانا ہے۔ اور اے اللہ میں کیسے حج کروں گا؟ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، مجھے حج کا طریقہ بتا دیجئے، کیسے حج کروں گا؟ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، حج کے طریقے ہم کو سکھا دیجئے۔ تو اللہ تعالیٰ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی، رہبری اور رہنمائی کی۔ یعنی یہ حج اور عمرہ کرانا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خود دعا مانگی اللہ تعالیٰ سے، اے اللہ حج کا طریقہ بہت آسان نہیں ہے، ہم کو سکھا دیجئے، ہم کو طریقہ بتا دیجئے۔ تو مفسرین فرماتے ہیں اسی آیت کے تحت میں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے طریق حج بتایا بھی اور مقامات حج دکھایا بھی، طریق حج بتایا بھی اور مناسک حج دکھایا بھی، بتایا بھی اور دکھایا بھی۔ بتانے کا مطلب کیا ہے؟ اے اللہ کے نبی ایسے ایسے حج کیجئے، طریقہ بتا دیا۔ اور دکھانا کیا کہ کہاں سے کیسے شروعات کرنا ہے، طواف کہاں سے شروع کرنا ہے، سعی کہاں سے شروع کرنا ہے۔ تو مناسک حج میں اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے طریق حج بتایا بھی حضرت جبریل کے واسطے سے، اور مقامات حج دکھایا بھی۔ تو ذبیح اللہ بھائی اور اشرف علی بھائی کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے، یہ آپ کا کاروبار بھی ہے، تجارت بھی ہے، اور بہت اہم ذمہ داری ہے کہ آپ جن حجاج کرام کو لے کر وہاں پہنچیں گے، عمرہ کرنے والوں کو لے کر پہنچیں گے، ان کی مکمل رہبری رہنمائی کرنا۔ یہ نہیں کہہ دینا میں ذرا آرام کر لیتا ہوں تمہیں سب ہو کو آ جاؤ۔ ابھی 2 دن پہلے نورانی مسجد سے بالکل بازو میں حاجی عبدالسلام صاحب کی بلڈنگ میں ایک ہی انہوں گئے، 5 چکر خالی لگائے سعی میں اور پاؤں میں درد ہوا، فوراً روم چلے گئے۔ بعد میں مسئلہ پوچھ رہی کہ حضرت ایسا ایسا ہو گیا۔ میں نے کہا دم دینا لازم، کون سا کام کرنے سے، کون سا کام چھوٹ جانے سے دم واجب ہوتا ہے، آپ کے اوپر جرمانہ آ جاتا ہے، یہ سب طریقہ سیکھنا۔ وہ کون سیکھنا؟ ٹور والے سیکھنا، ٹور والے سیکھنا۔ اور تمہیں اپنے ٹچ میں، اپنے رابطے میں ایسے علماء رکھنا کہ حضرت یہ ایسا مسئلہ ہو گیا، کیا کرنا ہے، وہ حضرت تمہیں مسئلہ بتا کو دیتی۔
ہر کام رہبری رہنمائی سے ہی ہوتا ہے. تو اس لیے جو بھی ٹور چلانے والے ہیں ان کو مکمل طریقے حج اور طریقے عمرہ سیکھنا ضروری ہے، تاکہ اگر کسی ساتھی کے ساتھ کچھ اگر کم سرس ہو رہا ہے تو آپ فوراً اس کی تلافی کر سکیں. اگر ٹور والے وہاں ساتھ میں رہتے تو فوراً بولتے ہیں نا نہیں یہ پورا کر لو، اگر نہیں کرے تو اگر درد ہے تھوڑا آرام کر لو، ویل چیئر منگا لیتے ہیں اس کے ذریعے سے کر لو، تاکہ ارکان صحیح ادا ہو جائیں اور دم وغیرہ واجب نہ ہو. تو بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے طریق حج حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بتایا بھی اور دکھلایا بھی. اللہ کے نبی ہیں لیکن وہ بھی محتاج ہیں رہبری اور رہنمائی کے. تو ماشاءاللہ الطیبہ یہ ٹورس انٹرنیشنل حج عمرہ زیارت، اس کے لیے اس آفس کا آغاز ہو رہا ہے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ اشرف بھائی اور محمد ذبیح اللہ بھائی یہ دونوں حضرات مل کر بہترین طریقے سے اپنے گروپ کو لے کر جائیں اور بہترین طریقے سے سنت رسول کے مطابق، اسلاف کے طریقے کے مطابق حج بھی کروائیں، عمرہ بھی کروائیں، مقامات مقدسہ کی زیارت بھی کروائیں، ہر چیز کی تاریخ اور ہسٹری کو پڑھیں. جہاں بھی آپ کے گروپ کے ساتھی پہنچیں تو وہاں کے بارے میں آپ ان کو بیک گراؤنڈ اور وہاں کی ہسٹری بتائیں تاکہ ان کے اندر جان پیدا ہو. صرف زیارت اور ٹور نہ ہو، ان کے اندر ایمانی حرارت پیدا ہو، ایمانی طاقت پیدا ہو. بہرحال یہ بڑا خوش آئند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات کو ایسی لائن سے جوڑ دیا ہے کہ آپ کی نگاہوں میں ہمیشہ خانہ کعبہ رہے گا. اس زندگی سے بہتر کون سی زندگی ہو سکتی ہے؟ اگر ہمارے ملک میں اگر ہمیں خانہ کعبہ کو دیکھنے کی ضرورت پڑے تو کتنے پیسے کی ضرورت پڑے گی؟ ہر بندہ وہاں نہیں پہنچ سکتا. لیکن آپ حضرات اس لائن سے ہیں، اللہ کرے کامیاب ہوں آپ حضرات، کہ ہر لمحہ آپ وہاں گروپ لے کر آنا جانا کریں گے اور آپ کے لیے مقامات مقدسہ اور حرمین شریفین کی زیارت آپ کے لیے بہت آسان ہوگی. تو اس لیے آپ اپنے آپ کو سعادت مند سمجھیے کہ ایسی خدمت ربنا تقبل منا، یعنی حاجیوں کی خدمت اور خانہ کعبہ کی تعمیر کی جو خدمت ہے، اللہ تعالیٰ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا فرما رہے ہیں کہ اے اللہ طرف سے اس خدمت کو قبول فرما لے. تو عام طور پر آج کل جو ٹورسٹ والوں کی جو خبریں آ رہی ہیں نا، چونکا دیتی ہیں، لوگوں کی دھڑکنیں بڑھ جاتی ہیں. ٹور والے پیسے لے کے چونا لگا کے چلے گئے، کئی بار حاجیوں کو پاسپورٹ لے لیتے ہیں، ساری چیزیں دے دیتے ہیں اور تاریخ پہ تاریخ بڑھاتے ہیں. کئی حاجی ایئرپورٹ سے واپس ہوئے، ریلوے اسٹیشن سے واپس ہوئے، ایجنٹ آیا نہیں، ان کا آگے کا سفر ٹکٹ نہیں ہے ان کے پاس، ویزا نہیں ہے ان کے پاس. تو ایسے بھی ہیں. بہرحال ذبیح بھائی ہمارے بہت پرانے دوستوں میں سے ہیں اور ماشاءاللہ اشرف بھائی بھی بہت پرانے ہیں، اس میدان کے تجربے کار ہیں. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان حضرات کو اس لائن سے مزید خدمت کرنے کا موقع ملے اور اللہ تعالیٰ ان حضرات کی خدمات کو قبول فرمائے. بہت ذمہ داری والا کام ہے. اور کچھ کہنا ہے؟ بہت ہی ذمہ داری والا کام ہے. ہمت سے کام کریں، ترتیب سے کام کریں، علماء کی رہبری رہنمائی میں کام کریں. انشاءاللہ اس میں برکت بھی ہوگی، مضبوطی بھی آئے گی اور خود آپ کو اعتماد بھی حاصل ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے اس ٹور کو بے انتہا قبول فرمائے.